बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 12वें पारा के खुलासा के साथ मैं हूँ एहतशाम फारूकी। कुरान पाक का 12वां पारा 2 सूरतों के ऊपर मुश्तमिल है, जिसमें सूरह हूद वो मुकम्मल है और उसके बाद फिर सूरह यूसुफ इसी पारा के अंदर शुरू हो रही है, उसकी इब्तिदा हो रही है। चुनाचे इस पारा की जो इब्तिदा है वो होती है आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा व यअलमु मुस्तक़र्रहा व मुस्तौदअहा कुल्लुन फ़ी किताबिम मुबीन। कि ज़मीन में चलने वाला कोई जानदार ऐसा नहीं जिसका रिज़्क़ अल्लाह के ज़िम्मे ना हो और जिसके मुताल्लिक वो ना जानता हो कि वो कहाँ रहता है और कहाँ वो सौंपा जाता है। सब कुछ एक वाज़ेह किताब के अंदर दर्ज है। ये इंसान ही है जो बेतवक्कुली करता है, लेकिन इसके अलावा जितनी भी मखलूक़ात हैं वो अल्लाह के ऊपर उनके तवक्कुल का यह आलम होता है कि उन्होंने कभी खाने को स्टोर नहीं किया, कभी खाने के लिए उन्होंने इतनी ज़्यादा मेहनत नहीं की जितनी इंसान करता है। और आप देखते हैं कि ज़्यादा लालच और हिर्स और हवस के अंदर इंसान ही मुब्तला है और इंसान ही इस तरह की अखलाकी बुराइयों का शिकार है। वो रिज़्क़ की तलाश के अंदर आकर बाज़ औक़ात ऐसी बातें कर जाता है, ऐसे काम कर जाता है जो एक अशरफुल मखलूक़ात इंसान को ज़ेब नहीं देते। और इसकी वाज़ेह मिसाल आप देखते हैं कि हम में से अक्सर लोग हैं वो इस तरह की बुराइयों का शिकार हैं। तो अल्लाह के ऊपर जब आपका तवक्कुल नहीं होता तो फिर आप सूद खोरी के पीछे जाते हैं, फिर आप रिश्वत के पीछे जाते हैं, फिर आप नाजायज़ ज़राए इस्तेमाल करते हुए रिज़्क़ को तलाश करते हैं। तब बुल्ले शाह ने का एक मुझे बड़ा खूबसूरत वो बात याद आ गई। वो कहते हैं कि वेख बंदे आसमाना उत्ते उड़दे पंछी, वेख ते सही की कर देने, ना कर दे रिज़्क़ ज़ख़ीरा, ना भुखे मरदे ने। कदी किसे ने पंख पखेरू, भुखे मरदे वेखे ने, बंदे ही कर दे रिज़्क़ ज़ख़ीरा, बंदे ही भुखे मरदे ने। तो ये इंसान की फितरत है और इंसान का हाल है कि वो माल के पीछे भागता है। इरशाद होता है कुरान पाक के अंदर, अल्हाकुमुत्तकासुर, कसरत ने तुम्हें हलाक कर दिया यहाँ तक कि आज तुम अपनी कब्रों के अंदर पहुँच गए, कब्रों का तुमने आन मुँह देखा। फिर इस पारे के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो दूसरा मज़मून है वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम के एतराज़ात का तज़किरा किया गया कि नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ऊपर की बात को मानने से इनकार कर दिया और उनके ऊपर एतराज़ क्या कर दिए कि आप भी तो हमारी तरह के एक बशर हैं, यानी आपको हम देखते हैं आप भी हमारी तरह के एक बशर हैं। चुनाचे आयत नंबर 27 के अंदर इसका तज़किरा होता है कि जवाब में उस कौम के सरदार जिन्होंने इसकी बात मानने से इनकार किया था बोले, हमारी नज़र में तो तुम इसके सिवा कुछ नहीं हो कि बस एक इंसान हम जैसे। और हम देख रहे हैं कि हमारी कौम में से बस उन लोगों ने जो हमारे पास कमीन थे बेसोचे समझे तुम्हारी पैरवी इख्तियार कर ली, और हम कोई चीज़ भी ऐसी नहीं पाते जिसमें तुम लोग हमसे कुछ बड़े हुए हो, बल्कि हम तो तुम्हें झूठा समझते हैं, माअज़ल्लाह। तो अब ये देखिए कि इसमें एक तो ये है कि उन्होंने पहला एतराज़ ये किया कि आप भी हमारी तरह के एक बशर हैं, इंसान हैं और हमारी तरह के ही हैं। और इसके बाद फिर इस समय एक और बात का पता चलता है, वो ये कि किसी भी नबी के ऊपर ईमान लाने वाले जो पैरोकार हैं वो पहले गरीब गुराबा होते हैं। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि मेरी उम्मत के जो गुराबा हैं उनके लिए खुशखबरी है। इसके बाद फिर इसी पारा के अंदर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का तज़किरा है और उनकी एक बड़ी खूबसूरत दुआ को यहाँ पर बयान किया गया है। चुनांचे इरशाद होता है, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाला रब्बी इन्नी अऊज़ु बिका अन अस्अलका मा लैसा ली बिही इल्म व इल्ला तग़फ़िर ली व तरहमनी अकुन मिनल ख़ासिरीन। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि परवरदिगार मैं तुझसे पनाह मांगता हूँ ऐसी चीज़ का तुझसे सवाल करूँ जिसकी हकीकत मुझे मालूम नहीं, और अगर तू मुझे नहीं बख्शेगा और मुझ पर रहम नहीं करेगा तो मैं तबाह हो जाऊँगा। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की ये दुआ है। इसके बाद हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की अपनी कौम को दावत का तज़किरा इसी पारे के अंदर मौजूद है। फिर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को उनकी कौम का जो जवाब था वो भी इसी पारे के अंदर है। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर कौम लूत पर अज़ाब लाने वाले जो फ़रिश्ते थे उनकी आमद का तज़किरा इसी पारे के अंदर मौजूद है। फिर इस पारे के अंदर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का वो वाक़या है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी को अल्लाह ने बुढ़ापे की हालत में बेटा इसहाक़ अता फ़रमाया। और उसके बाद फिर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम का इस पारे के अंदर तज़किरा मौजूद होता है। फिर हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम की कौम के वाक़े को इस पारे के अंदर बयान किया गया है कि हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम की कौम के ऊपर अज़ाब आया तो उसकी वजह क्या थी कि ये लोग
ناپ تول میں کمی کیا کرتے تھے، تو ناپ تول میں کمی کرنے کی وجہ سے ان کے اوپر اللہ کا عذاب آتا ہے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اسی پارے کے اندر ایک بار پھر تذکرہ آتا ہے۔ اس کے بعد پھر اس پارے کے اندر قیامت کا تذکرہ ہمیں ملتا ہے کہ روز قیامت انسان دو طرح کے ہوں گے، کہ ایک تو وہ ہوں گے جو خوش بخت لوگ ہوں گے، نیک بخت ہوں گے، اور دوسرے وہ بدبخت لوگ ہوں گے۔ تو بدبختوں کے لیے ہولناک عذاب ہوگا جب تک اللہ تعالیٰ چاہے گا، اور حالت کفر کے اوپر جو مرنے والے ہیں وہ تو ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے۔ لیکن جو دنیا کے اندر آئے، اسلام قبول کیا، لیکن گناہوں کے اندر لتھڑے رہے، گناہوں کے اندر پڑے رہے، تو وہ اللہ کی منشا کے مطابق جب اللہ تعالیٰ چاہے گا تو انہیں عذاب سے نجات عطا فرما کر جنت میں داخل فرما دے گا۔ پھر جو نیک بخت ہیں، اللہ نے ان کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت کی نعمتوں کو رکھا ہوا ہے۔ سورہ یوسف کے اندر حضرت یوسف علیہ السلام کا تذکرہ ہمیں بڑی طوالت کے ساتھ ملتا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام یہ اللہ کے ایک برگزیدہ پیغمبر تھے، اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے، اور حضرت یوسف علیہ السلام بھی انہی میں سے تھے۔ یہ 2 بھائی ایک ماں سے تھے، اور دوسرے وہ دوسری بیوی سے تھے، اور ان کا جو سگا بھائی تھا وہ حضرت بنیامین علیہ السلام، یہ دونوں بھائی تھے، اور یہ حضرت یوسف چونکہ سب سے زیادہ خوبصورت تھے۔ پھر انہوں نے خواب دیکھا جس سے ساری بات کی ابتدا ہوتی ہے، اور ارشاد ہوتا ہے اذ قال یوسف لأبیہ یا ابت انی رأیت 11 کوکبا والشمس والقمر رأیتہم لی ساجدین۔ اور یاد کرو جب یوسف نے اپنے باپ سے کہا کہ اے میرے باپ، میں نے 11 ستاروں اور سورج اور چاند کو دیکھا، میں نے انہیں اپنے لیے سجدہ کرتے ہوئے دیکھا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے یہ خواب دیکھا تھا، 11 چاند، ان کو 11 ستارے اور سورج اور چاند ان کو وہ سجدہ کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے اپنے والد سے اس خواب کا تذکرہ کیا، تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے ان کو منع کر دیا کہ بیٹا آپ نے اس خواب کو وہ اپنے بھائیوں کے سامنے بیان نہیں کرنا، جس کے بارے میں ارشاد ہوتا ہے قال یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک فیکیدوا لک کیدا ان الشیطان للانسان عدو مبین، کہ اے میرے بیٹے اس خواب کو اپنے بھائیوں کے اوپر بیان نہ کرنا، یہ نہ ہو کہ وہ تمہارے لیے کوئی چال چلیں، اور کیونکہ شیطان جو ہے وہ انسان کا کھلا دشمن ہے۔ پھر جب بھائیوں کو اس کے بارے میں پتہ چلا تو بھائیوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو لیا اور جنگل میں لے گئے، تو بہانہ یہ لگایا کہ ہم ان کو اپنے ساتھ کھلائیں گے، ان کو سکھائیں گے، لیکن انہوں نے آپ کو ایک کنویں کے اندر ڈال دیا۔ تو کنویں میں سے ایک قافلہ مصر کی طرف جا رہا تھا، جنہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کو نکالا اور لے کر اپنے ساتھ مصر لے گئے۔ وہاں سے عزیز مصر کی بیوی نے آپ کو خرید لیا، اور آپ کے ساتھ اس کا وہ برائی کا ارادہ تھا، لیکن حضرت یوسف علیہ السلام نے اس بات سے اس کو منع فرما دیا کہ آپ اللہ کے نبی تھے، تو آپ نے اس کو منع کر دیا۔ وَلَمَّا بَلَغَ أَشُدَّهُ آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، اور جب یوسف علیہ السلام بھرپور جوانی کی عمر کو پہنچے تو ہم نے انہیں علم اور حکمت عطا فرمایا، اور ہم نیک لوگوں کو ایسا ہی صلہ عطا فرماتے ہیں۔ اور پھر یہ سارا واقعہ آ جاتا ہے کہ جب آپ اس گھر کے اندر تھے وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا عَن نَفْسِهِ وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابُ وَقَالَتْ هَيْتَ لَكَ قال معاذ اللہ انہ ربی احسن مسوایا انہ لا یفلح الظالمون۔ پھر یہ سارے کا سارا واقعہ اسی پارے کے اندر ہمیں ملتا ہے، اور حضرت یوسف علیہ السلام کو پھر جیل کے اندر ڈال دیا جاتا ہے، اور وہاں پر پھر دو قیدی وہ آپ سے خواب کی تعبیر پوچھتے ہیں، آپ ان کو خوابوں کی تعبیر بالکل درست بتاتے ہیں، اور اس کے بعد پھر یہ خواب ہی آپ کے جو اللہ نے یہ خوابوں کی علم جو عطا فرمایا تھا، یہی آپ کے جیل سے نکلنے کا طریقہ اور جیل سے نکلنے کا یہ آپ کا ذریعہ بنتا ہے۔ آپ کی جو خواب ہے وہ بالکل درست ثابت ہو جاتی ہے، اور اسی طرح حضرت یوسف علیہ السلام کا اس قصہ اس پارے کے اندر موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ ہماری صحیح کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرمائے۔ اور یہ تھا آج کے پارے کا خلاصہ۔ کل ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر۔